बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, साल 2024 शुरू हो चुका है। इस साल के शुरू में ही हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी पेशन गोइयां हैं जो बिल्कुल सच साबित हो चुकी हैं। पेशन गोई एक ऐसा अमल है जिसमें किसी वाक़े के बारे में क़ब्ल अज़ वक्त मालूमात दी जाती हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयां उनकी नबूवत के सबूत में से एक है। काहिनों की पेशन गोइयां झूठ होती हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयां सच साबित होती हैं। ये पेशन गोइयां ऐसी होती हैं जो अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में डाल देते हैं। आज हम इस वीडियो में 2024 में पूरी होने वाली पेशन गोइयों के बारे में जानेंगे। इनमें से अक्सर पेशन गोइयां 2024 के शुरू होते ही पूरी हो चुकी हैं और अक्सर उलमाए किराम का यह कहना है कि साल 2024 हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों के बारे में बहुत ही अहम है। प्यारे दोस्तों, हम इन पेशन गोइयों को सुनते वक्त ये बात जहन में रखनी चाहिए कि ये पेशन गोइयां हमारे लिए एक फिक्रमंद कुंजी का काम कर सकती हैं। वो हमें मुस्तकबिल के लिए तैयार करने और उसमें बेहतर फैसले करने में मदद कर सकती हैं। इसलिए आइए हम इन पेशन गोइयों को गौर से सुने और इनसे सबक लें। प्यारे दोस्तों, गज़वा खंदक के मौके पर खंदक खोदते हुए एक सख्त चट्टान हायल हो गई। जब सहाबाए किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन इसको तोड़ने से आजिज आ गए और चट्टान बावजूद कोशिश के ना टूट सकी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरखास्त की गई। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 ज़रबे लगाई। हर ज़रब पर चट्टान से रोशनी फूटती। बल्कि बुखारी शरीफ, मसनद अहमद और सुनन निसाई में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहली बार बिस्मिल्लाह कहकर कुदाल मारी तो चट्टान 1/3 टूट गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, मुझे मुल्क शाम की कुंजियां अता की गई हैं। खुदा की कसम, मैं शाम के सुर्ख महल्लात इस वक्त अपनी आंखों से देख रहा हूं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी मर्तबा कुदाल मारी तो दूसरा 1/3 टुकड़ा टूट कर गिरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, फारस की कुंजियां मुझको अता हुई हैं। खुदा की कसम, मदाइन के कसरे अबियस को इस वक्त अपनी आंखों से देख रहा हूं। तीसरी बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह कहकर कुदाल मारी तो बकिया चट्टान भी टूट गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, यमन की कुंजियां मुझे अता हुई। खुदा की कसम, सना के दरवाजों को मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील अमीन ने मुझे खबर दी कि मेरी उम्मत इन शहरों को फतह करेगी। तारीख उठाकर देख लीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशन गोइयां हू बहू पूरी हुई। बल्कि एक सहाबी रसूल जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि हम गज़वा खंदक के मौके पर खंदक की खुदाई कर रहे थे कि एक बहुत सख्त किस्म की चट्टान निकली। सहाबा रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपसे अर्ज किया कि खंदक में एक चट्टान जाहिर हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अंदर उतरता हूं। चुनाचे आप खड़े हुए, जबकि उस वक्त भूख की शिद्दत की वजह से आपका पेट पत्थर से बंधा हुआ था और हम लोगों ने भी 3 दिन से कुछ नहीं खाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुदाल अपने हाथ में ली और चट्टान पर मारी। चट्टान बालू के ढेर की तरह बह गई। ये सारा माजरा देखकर मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे घर जाने की इजाजत दीजिए। घर जाकर मैंने अपनी बीवी से कहा कि आज मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में देखा है कि मुझसे सब्र ना हो सका। क्या तुम्हारे पास खाने की कोई चीज है? बीवी ने बताया कि हां, कुछ जौ है और एक बकरी का बच्चा। मैंने बकरी के बच्चे को जिबा किया और मेरी बीवी ने जौ पीसे। फिर हमने गोश्त को चूल्हे पर हांडी में रखा और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गया। आटा गूंदा जा चुका था और गोश्त चूल्हे पर पकने के करीब था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने अर्ज किया कि थोड़ा सा खाना तैयार है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले चलें और 2-1 दीगर अफराद को साथ ले लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ्त किया, कितना है? जब मैंने सब कुछ बता दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो बहुत है और निहायत उम्दा है। अपनी बीवी से कह दो कि चूल्हे से हांडी ना उतारे और न तंदूर से रोटी निकाले, मैं अभी आ रहा हूं। फिर सहाबा से फरमाया कि सब लोग चलें। चुनाचे तमाम अंसार और मुहाजिरीन तैयार हो गए। जब जाबिर रज़ी अल्लाहु अन्हु घर पहुंचे तो अपनी बीवी से कहा, अब क्या होगा?
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तमाम मुहाजिरीन और अंसार को साथ लेकर तशरीफ ला रहे हैं। बीवी ने पूछा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे कुछ पूछा भी था? मैंने कहा हां। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा से फरमाया कि अंदर दाखिल हो जाओ, लेकिन देखो अज़दहाम न होने पाए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी का चूरा करके उस पर गोश्त डालने लगे। जब भी रोटी और गोश्त निकालते हांडी और तंदूर दोनों को ढांक दिया करते। हांडी को साहबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के करीब फरमाते और निकाल कर देते। इसी तरह रोटी को तोड़ने और गोश्त डालने का सिलसिला जारी रहा, यहां तक कि तमाम साहबा शिकम सेर हो गए और खाना बच भी गया। आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी से फरमाया, आज ये खाना खुद तुम खाओ और लोगों के यहां हदिये में भेजो, क्योंकि लोग आजकल फाके में मुब्तला हैं। एक और रिवायत में जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब खंदक खोदी जा रही थी तो मैंने देखा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त भूखे हैं। मैं फौरन अपनी बीवी के पास आया और कहा कि तुम्हारे पास खाने की कोई चीज है? मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई भूख की हालत में देखा है। मेरी बीवी एक थैला निकाल कर लाई जिसमें एक सा जौ थे। घर में हमारा एक बकरी का बच्चा भी बंधा हुआ था। मैंने बकरी के बच्चे को जिबा किया और मेरी बीवी ने जौ को चक्की में पीसा। जब मैं जिबा से फारिग हुआ तो वो भी जौ पीस चुकी थी। मैंने गोश्त की बोटियां करके हांडी में रख दी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मेरी बीवी ने पहले ही तंबी कर दी थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के सामने मुझे शर्मिंदा ना करना कि बहुत से आदमी आ जाएं और खाना कम पड़ जाए। चुनाचे मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आपके कान में अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, हमने एक छोटा सा बच्चा जिबा किया है और एक सा जौ पीसे हैं जो हमारे पास थे, बस आप अपने चंद आदमियों के साथ तशरीफ ले चलें। लेकिन हुआ कुछ और ही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत बुलंद आवाज से फरमाया कि ए अहले खंदक, जाबिर ने तुम्हारे लिए खाना तैयार करवाया है, बस अब सारा काम छोड़ दो और जल्दी चले चलो। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, जब तक मैं ना आ जाऊं हांडी चूल्हे पर से ना उतारना और ना आटे की रोटियां पकाना शुरू करना। मैं अपने घर आया। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सहाबा को साथ लेकर रवाना हुए। मैं अपनी बीवी के पास आया। वो मुझे बुरा भला कहने लगी। मैंने कहा, तुमने जो कुछ मुझसे कहा था मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अर्ज कर दिया था। आखिर मेरी बीवी ने गुंदा हुआ आटा निकाला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें अपना लाभ दहन की आजमाइश कर दी और बरकत की दुआ कर दी। हांडी में भी आपने लाभ दहन की आजमाइश की और बरकत की दुआ फरमाई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब एक रोटी पकाने वाली को बुलाओ, वो तुम्हारे हमराह रोटी पकाए और गोश्त हांडी से निकालती जाए, लेकिन चूल्हे से हांडी ना उतारना। सहाबा की तादाद 1000 के करीब थी। मैं अल्लाह ताला की कसम खाकर कहता हूं, इतने ही खाने को सबने इस कदर खाया कि बच भी गया। तमाम लोग वापस हो गए तो हमारी हांडी उसी तरह उबल रही थी जिस तरह शुरू में थी और आटे की रोटियां बराबर पकाई जा रही थीं। बहरहाल प्यारे दोस्तों, एक और पेशन गोई सहीहीन, सही बुखारी और सही मुस्लिम में हजरत हुजैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वाज में कयामत तक पेश आने वाले मुतादिद उमूर का जिक्र फरमाया। उनमें से बाज़ चीजें ऐसी हैं जो मैं भूल गया, मगर जब मैं उनको देखता हूं तो याद आ जाती हैं। यानी वाक़े के बाद पहचान लेता हूं कि वही बात है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। जिस तरह किसी शख्स की सूरत याद हो और वो गायब हो जाए, फिर जब उसे देखता है तो पहचान लेता है कि ये फलां शख्स है। प्यारे दोस्तों, तीसरी पेशन गोई जरकानी में हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक दफा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे घर तशरीफ लाए और दरियाफ्त किया, क्या कालीन है? हमने अर्ज किया कि कालीन हमारे घर कहां? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हां, अन करीब हम कालीनों और उम्दा फर्शों पर बैठे होंगे। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमने अपनी जिंदगी में वो दिन भी देखा जब हम कालीनों पर बैठे थे। प्यारे दोस्तों, चौथी पेशन गोई अबू दाऊद शरीफ में हजरत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है। मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था कि एक शख्स ने भूख की और दूसरे ने रहजनी की शिकायत की। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम जिंदा रहे तो देखोगे कि एक औरत हीरा से खाने काबा का तवाफ करने निकलेगी और उसको खुदा के सिवा किसी का डर ना होगा। हजरत अदी बिन हातिम
رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ امن و امان اپنی زندگی میں دیکھا۔ پیارے دوستو، 5 پوزیشن گویا بخاری شریف میں ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے بعد قریش ہم پر حملہ آور نہیں ہوں گے بلکہ ہم ہی ان پر غالب ہوں گے۔ 6 پیشن گوئی بخاری شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں کفار کے مقتولین کی قتل گاہ کی اطلاع دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جگہ بتائی دشمن اسی جگہ پر قتل ہوئے، یعنی غزوہ بدر کفر و اسلام کا پہلا معرکہ ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 313 جانثاروں کے ساتھ مدینہ منورہ سے مقام بدر روانہ ہوئے۔ اس قافلے کے آگے 2 سیاہ رنگ کے اسلامی پرچم تھے، جن میں سے ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ 17 رمضان المبارک 2 ہجری جمعۃ المبارک کو جنگ بدر کی ابتدا ہوئی۔ مقام بدر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کے پرانے راستے پر تقریباً 80 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہاں ایک کنواں تھا۔ ملک شام سے آنے والے قافلے اس مقام پر ٹھہرا کرتے اور اس کنویں کے مالک کا نام بدر بن عامر تھا۔ اسی سے اس جگہ کا نام بدر پڑا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی جانب اپنے صحابہ کے ساتھ ہجرت فرمائی تو قریش مکہ نے مسلمانوں پر حملے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ اسی اثنا میں یہ خبر بھی پھیل گئی کہ مسلمان قریش مکہ کے شام سے آنے والے قافلے کو لوٹنے آ رہے ہیں، اور اس پر مزید یہ کہ عمرو بن حضرمی کے قتل کا اتفاقیہ واقعہ بھی پیش آ گیا، جسے قریش مکہ مزید بھڑک گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ان حالات کا علم ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جمع کر کے اس واقعے کا اظہار فرمایا۔ سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ کرام نے جواب میں جانثارانہ تقریر کی۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرمائیں تو ہم سمندر میں کود جائیں۔ حضرت مقداد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کی طرح نہیں کہیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب خود جا کر لڑیں۔ ہم تو آپ کے دائیں بائیں، آپ کے آگے پیچھے سے لڑیں گے، اور ہم لوگ باقی آپ کے تابع اور فرمان ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کا حکم فرمائے، انشاءاللہ اسلام ہی غالب آئے گا۔ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلاموں کا یہ جذبہ ایمانی دیکھا تو حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس فرت مسرت کے باعث چمک اٹھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف اپنا رخ زیبا اٹھا کر ان سب کے لیے بارگاہ الہی میں دعا فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم نے مجھ سے فتح و نصرت کا وعدہ فرمایا ہے، بلا شبہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور قسم با خدا میں ابھی سے کفار کے سرداروں کی قتل گاہیں دیکھ رہا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس جگہ فلاں کافر قتل ہوگا، اس جگہ فلاں کافر قتل ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقتولوں میں سے ہر ایک کا محل قتل بتا دیا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جہاں جہاں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کافر وہیں قتل ہوا۔ پیارے دوستو، 7ویں پیشن گوئی صحیحین میں ہے کہ خیبر میں یہود کے کئی مضبوط قلعے تھے۔ ہر روز مسلمان مجاہد زور آزمائی کر کے واپس لوٹ آتے، لیکن خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں جھنڈا ایسے شخص کو دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جھنڈا عطا فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائی۔ یعنی مدینے کے قریب یہودیوں کا ایک مضبوط قلعہ تھا جس کے سامنے تمام لشکروں کے قدم اکھڑ جاتے اور شہسوار دم توڑ جاتے۔ اس قلعے کی بلند و بالا 4 دیواری کی گئی تھی کہ اس کی بلندی تک دشمن کے تیر نہ پہنچ سکتے تھے۔ اس 4 دیواری کے قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے لشکر نے پڑاؤ ڈالا۔ پہلے دن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی تلوار لہراتے ہوئے نکلے۔ آپ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا اور تمام مسلمان آپ رضی اللہ عنہ کے پیچھے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر نکلے اور دشمن کے ساتھ خوب لڑے، لیکن اسی دوران آفتاب غروب ہو گیا اور مسلمان قلعے میں داخل ہوئے بغیر واپس لوٹ آئے۔ دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جھنڈا اٹھایا اور دشمن کے ساتھ خوب مقابلہ کیا، لیکن قلعہ پھر بھی فتح نہ ہوا۔
یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا اور ایک بار پھر مسلمان واپس لوٹ آئے۔ پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کل ایسے آدمی کو جھنڈا دوں گا جو خود بھی اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں فتح دیں گے۔ لوگوں نے اس حال میں رات بسر کی کہ ہر شخص کی تمنا تھی کہ یہ شرف اسے حاصل ہو۔ آپس میں سرگوشی کرتے رہے کہ حضور کس کو جھنڈا دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے، میں نے صرف اسی دن امارات کی تمنا کی، اس امید پر کہ میں وہ شخص ہو جاؤں جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں۔ جب صبح ہوئی تو لوگوں کا ایک ہجوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع ہو گیا۔ تعداد مکمل ہو گئی اور صفیں سیدھی ہو گئیں۔ سب گردنیں لمبی کر کر کے دیکھنے لگے اور تمنا و آرزو کرنے لگے کہ اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بلند ہوئی، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہاں ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ حاضر خدمت ہوئے، آشوب چشم میں مبتلا تھے، آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، علی تجھے کیا ہوا؟ حضرت علی نے عرض کیا کہ آنکھیں دکھ رہی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے قریب آ جاؤ۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ عنہ قریب ہوئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں اپنا لعاب دہن رکھا تو ان کو شفا ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جھنڈا دیا اور فرمایا، یہ علم لو اور اسے لے کر چلو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ تیرے ذریعے فتح دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا میں ان کے ساتھ قتال کروں تابقتے کہ وہ ہماری طرح ہو جائیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوں ہی چلے جاؤ، ان کے میدان میں اتر کر پہلے انہیں اسلام کی دعوت دینا اور ان کو بتانا کہ ان پر اللہ کا کیا حق واجب ہے۔ خدا کی قسم، اگر تمہارے ذریعے ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بدر جہاں بہتر ہے۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ یہودیوں کے اس قلعے کے قریب گئے تو قلعے کی چوٹی سے ایک یہودی نے جھانکا اور پوچھا کہ تم کون ہو؟ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں علی بن ابن ابی طالب ہوں۔ یہودی نے کہا، قسم ہے اس کتاب کی جو موسیٰ پر نازل ہوئی، تم ضرور غالب رہو گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جھنڈا عطا فرمایا تھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائی۔ پیارے دوستو، 8ویں پیشن گوئی صحیح مسلم کی روایت ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ جب جنگ بدر میں گرفتار ہوئے تو فدیے کے مطالبے پر فرمایا کہ میرے اندر استطاعت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مال کہاں ہے جو ام الفضل کے پاس چھوڑ آئے ہو، اس کو دے کر آزاد ہو جاؤ۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس بات کو میرے اور میری بیوی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ 9ویں پیشن گوئی بخاری شریف میں ہے کہ آپ نے اپنے وصال کے وقت حضرت فاطمہ کو اپنے وصال کی اور حضرت فاطمہ کے سب سے پہلے جنت میں پہنچنے کی بشارت دی۔ پیارے دوستو، 10ویں پیشن گوئی صحیحین میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان نبوت سے ہندوستان میں اسلام کے داخل اور غالب ہونے کی خوشخبری سنائی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 2 گروہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ دوزخ سے بچائے گا، ایک وہ جو غزوہ ہندوستان میں شریک ہوگا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اس غزوے میں شریک ہونے کی تلقین فرمائی۔ 11ویں پیشن گوئی ترمذی شریف میں ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب سے مسکراتے ہوئے بیدار ہوئے اور فرمایا، اس وقت خواب میں میری امت کے کچھ لوگ تخت شاہی پر بادشاہوں کی طرح بیٹھے ہوئے دکھائے گئے ہیں۔ یہ بحر احزر میں جہاد کے لیے اپنے جہاز ڈالیں گے۔ یہ بشارت سب سے پہلے امیر معاویہ کے عہد میں پوری ہوئی اور دمشق کی سرزمین پر اسلام میں سب سے پہلے تخت شاہی بچھایا گیا۔ دمشق کا شہزادہ اپنی سپہ سالاری میں مسلمانوں کا پہلا لشکر لے کر بحر احزر میں جہازوں کے بیڑے ڈالتا ہے اور دریا عبور کر کے قسطنطنیہ فتح کرتا ہے، جس کی بشارت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ 12ویں پیشن گوئی مسند امام احمد میں ہے کہ بیت المقدس اسلام کا دوسرا قبلہ ہے اور اس کی تولیت، انتظام، اسرام و اہتمام امت محمدیہ کا حق ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تولیت کی بشارت دی جو کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں پوری ہوئی۔ 13ویں پیشن گوئی زرقانی میں ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ حجۃ الوداع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمرکابی میں مکہ معظمہ گئے۔ وہاں جا کر اس قدر سخت بیمار پڑے کہ ان کو اپنی زندگی کی امید نہ رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو ان کا اضطراب دیکھ کر ان کو تسلی دی
اور ان کے حق میں دعا کی اور فرمایا اگر خدا نے چاہا تو ابھی نہیں مرو گے، اگر خلوص سے کام کرو گے تو تمہیں عظیم درجہ ملے گا، بہت سارے لوگوں کو تم سے فائدہ پہنچے گا اور بہت سو کو نقصان پہنچے گا۔ یہ حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے لیے عجم کی فتوحات کی پیشن گوئی تھی، چنانچہ حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے سپہ سالار بن کر کسرا کا تاج و تخت حاصل کیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت فائدہ جبکہ مجوسیوں کو نقصان پہنچا۔ پیارے دوستو، 14ویں پیشن گوئی صحیحین میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو اطلاع دی کہ تم میں سے سب سے پہلے مجھ سے آ کر وہ ملے گی جس کا ہاتھ سب سے لمبا ہوگا، اور ایسا ہی ہوا۔ سب سے پہلے ام المومنین سیدہ زینب بنت حجش رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، جو سب سے زیادہ سخی تھی۔ عربی محاورے میں سخی کو لمبے ہاتھ والا کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، 15ویں پیشن گوئی صحیحین میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خلفائے راشدین کی بشارت دی اور خلافت راشدہ کی مدت بھی بتا دی، چنانچہ ارشاد فرمایا خلافت میرے بعد 30 سال ہوگی، پھر بادشاہی ہو جائے گی، اور یہ 30 سال کی مدت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت پر تمام ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، 16ویں پیشن گوئی کتب حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جن فتنوں کا آغاز ہوا اور مسلمانوں میں جو خانہ جنگیاں پیش آئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں مسلمانوں کو پہلے سے متنبہ فرما دیا تھا۔ پیارے دوستو، پیشن گوئی نمبر 17 مسند احمد میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حق میں فرمایا کہ یہ شخص فتنے کا قفل ہے، یعنی جب تک عمر رضی اللہ عنہ زندہ رہیں گے فتنہ بھی مقید اور بند رہیں گے، چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے وقت تک مسلمانوں میں کوئی فتنہ اور فساد رونما نہیں ہوا، جب وہ شہید ہو گئے تو فتنہ فساد شروع ہو گیا۔ اسی طرح پیشن گوئی نمبر 18 صحیح بخاری میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ عنہما کی شہادت کی خبر دی، چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت واقع ہوئی۔ پیارے دوستو، پیشن گوئی نمبر 19 شرح المواہب میں ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو لے کر منبر پر چڑھے اور فرمایا میرے اس فرزند کے ذریعے سے خدا مسلمانوں کے 2 گروہوں کے درمیان مصالحت کرا دے گا۔ یہ پیشن گوئی حضرت علی کی شہادت کے 6 ماہ بعد پوری ہوئی اور طرفداران علی اور حامیان معاویہ کے درمیان چند شرائط پر صلح ہو گئی۔ پیشن گوئی نمبر 20 شرح بخاری شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر دی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو چوم رہے تھے اور آنکھوں سے اشک رواں تھے، فرمایا کہ میرے اس بیٹے کو میری امت کے لوگ شہید کر دیں گے۔ پیشن گوئی نمبر 21 سنن نبی داؤد اور مسند احمد میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک حجاز میں ایک ایسی آگ نہ نکلے جس کی روشنی بصرہ کے اونٹوں کی گردنوں کو روشن نہ کر دے۔ امام نووی فرماتے ہیں کہ آگ ہمارے زمانے میں 654 ہجری میں مدینہ منورہ میں ظاہر ہوئی۔ پیارے دوستو، پیشن گوئی نمبر 22 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں عورتیں تجارت میں اپنے مردوں کا ہاتھ بٹایا کریں گی، جو کہ آج کل واضح ہو گیا ہے۔ پیشن گوئی نمبر 23 بخاری شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی کثرت کا فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں کوئی ایسا نہیں ہوگا جو سود نہ کھائے، اگر براہ راست نہیں کھائے گا تو اس کا غبار یا دھواں اڑ کر اس تک ضرور پہنچے گا۔ آج بعینہ وہی زمانہ ہے، آج کل تمام سرمایہ کاری میں سود یا اس کے اثرات شامل ہو رہے ہیں۔ پیشن گوئی نمبر 24 صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں مسلمانوں میں آپس میں اختلافات ہو جائیں گے اور مخالف قوتیں ان کے خلاف متحد ہو جائیں گی۔ حاضرین نے پوچھا کیا اس وقت ہم قلیل ہوں گے؟ فرمایا نہیں، اس وقت کثیر ہوں گے، لیکن تم میں وہن پیدا ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا وہن کیا ہے؟ فرمایا گیا حب دنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت۔ آج اس پیشن گوئی کو ہم سب اچھی طرح دیکھ رہے ہیں۔ پیشن گوئی نمبر 25 صحیح مسلم میں فتنوں اور آثار قیامت کے سلسلے میں متعدد حدیثیں ایسی ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف اور صریح الفاظ میں
اپنی امت کو یہ اطلاع دی کہ آخری زمانے میں دجال کے ظہور اور نزول مسیح سے پہلے ملک شام میں مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان عظیم خونی مار کے پیش آئیں گے۔ گو اس ملک میں ان دونوں کے درمیان صلیبی جنگوں نے اس قسم کے سینکڑوں خونی مار کے پیش کیے ہیں، مگر جنگ عظیم نے شام کی جو صورتحال پیدا کرتی ہے اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ تمام واقعات آنے والے خونی مارکوں کی تقریب اور تمہید ہے۔ پیشن گوئی نمبر 26 ابو داؤد اور بہقی میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان قریب قومیں تم پر حملہ کرنے کے لیے ایک دوسرے کو اس طرح پکاریں گی جس طرح کھانے والے کھانے کے پیالے پر گرتے ہیں۔ حاضرین میں سے ایک نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ اس لیے کہ اس زمانے میں ہم مسلمانوں کی تعداد کم ہو جائے گی؟ فرمایا، نہیں، تمہاری تعداد ان دنوں زیادہ ہوگی، لیکن تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے سیلاب کی سطح پر خس و خاشاک ہوتے ہیں کہ سیلاب ان کو بہا لے جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب دور کر دے گا اور تمہارے دلوں میں کمزوری ڈال دے گا۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کمزوری کیا ہوگی؟ فرمایا، دنیا اور فوائد دنیا کی محبت اور موت کا بزدلانہ خوف، اور بھی کثیر پیشن گوئیاں کتب حدیث میں موجود ہیں جو حرف بہ حرف پوری ہو چکی ہیں یا بھی پوری ہونی ہے۔ بلکہ پیارے دوستو، قیامت کے آنے سے قبل بہت ساری علامات کا ذکر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے جن کا ظہور قیامت سے قبل ہوگا۔ قیامت کی علامات صغرا میں سب سے پہلے علامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری اور آپ کی وفات ہے۔ پچھلی کتابوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لقب نبی الساعہ لکھا ہے، جس کے معنی ہے قیامت کا نبی، یعنی وہ آپ آخری نبی ہوں گے کہ جن کی امت پر قیامت قائم ہوگی۔ اولاد نافرمان ہو جائے گی، بیٹیاں تک ماں کی نافرمانی کرنے لگیں گی، دوست کو اپنا اور باپ کو پرایا سمجھا جانے لگے گا، علم اٹھ جائے گا اور جہالت عام ہو جائے گی۔ دین کا علم لوگ دنیا کمانے کے لیے حاصل کرنے لگیں گے، نااہل لوگ امیر اور حاکم بن جائیں گے، اور ہر قسم کے معاملات، عہدے اور مناصب نااہلوں کے سپرد ہو جائیں گے۔ جو جس کام کا اہل اور لائق نہ ہوگا وہ اس کام کے سپرد ہوگا۔ لوگ ظالموں اور برے لوگوں کی تعظیم اس وجہ سے کرنے لگیں گے کہ یہ ہمیں تکلیف نہ پہنچائے۔ شراب کھلم کھلا پی جانے لگے گی، زناکاری اور بدکاری عام ہو جائے گی، اعلانیہ طور پر ناچنے اور گانے والی عورتیں عام ہو جائیں گی، گانے بجانے کا سامان اور آلت موسیقی بھی عام ہو جائیں گے۔ لوگ امت کے پہلے بزرگوں کو برا بھلا کہنے لگیں گے، جھوٹ عام پھیل جائے گا اور جھوٹ بولنا کمال سمجھے جانے لگے گا۔ امیر اور حاکم ملک کی دولت کو ذاتی ملکیت سمجھنے لگیں گے، امانت میں خیانت شروع ہو جائے گی، امانت کے طور پر رکھوائی جانے والی چیزوں کو لوگ ذاتی دولت سمجھنے لگیں گے۔ نیک لوگوں کے بجائے ذلیل اور غلط کار قسم کے لوگ اپنے قبیلے اور علاقے کے سردار بن جائیں گے، شرم و حیا بالکل ختم ہو جائے گی، ظلم و ستم عام ہو جائے گا، ایمان سمٹ کر مدینہ منورہ کی طرف چلا جائے گا جیسے سانپ سکڑ کر اپنے بل کی طرف چلا جاتا ہے۔ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین پر قائم رہنے والے کی وہ حالت ہوگی جو ہاتھ میں انگارہ پکڑنے والے کی ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کو لوگ تاوان سمجھنے لگیں گے، مال غنیمت کو اپنا مال سمجھا جانے لگے گا، ماں کی نافرمانی اور بیوی کی فرما برداری شروع ہو جائے گی، عورتیں زیادہ اور مرد کم ہو جائیں گے، یہاں تک کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگراں ہوگا۔ قیامت سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے 30 بڑے بڑے کذاب اور دجال آئیں گے، ہر ایک نبوت کا دعویٰ کرے گا، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں۔ عراق کا مشہور دریا فرات سونے کا ایک پہاڑ یا سونے کا ایک خزانہ ظاہر کرے گا جس پر لوگ لڑیں گے، چنانچہ اس لڑائی میں ہر 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے۔ ممکن ہے کہ سونے کے پہاڑ یا سونے کے خزانے سے مراد عراق کا تیل ہو۔ جب یہ علامتیں ہو چکی ہوں گی تو سخت قسم کا عذاب شروع ہوگا، اس میں سرخ آندیاں آئیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے، کچھ لوگ زمین میں دھسا دیے جائیں گے، لوگوں کی شکلیں مسخ ہو جائیں گی، پھر پے در پہ کئی نشانیاں ایسی ظاہر ہوں گی جیسے ہار کا دھاگا ٹوٹنے پر مسلسل دانے گرنے لگتے ہیں۔ زمانے وقت کے گھوڑے کو پڑ لگائے جیسے تیزی سے گزر رہا ہے، اسی تیزی سے ہم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی
अहादीस की रोशनी में बतदरीज कुर्ब क़यामत की तरफ बढ़ रहे हैं। कई निशानियां पूरी होकर क़यामत के करीब होने को वाज़ेह कर चुकी हैं और अब कुछ ही अलामात बाकी हैं। दज्जाल ऐसा खतरनाक और अजीम फितना है कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मतों को इसके मुताल्लिक आगाह किया। नबी मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उम्मत को इसके बारे में इस कदर वाज़ेह बता दिया कि सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम आंसू से तर आंखों के साथ दज्जाल के फितने से पनाह मांगा करते थे। अहादीस की रोशनी में उलमाए किराम ने दज्जाल के खुरूज के कबल की जो निशानियां बतलाई हैं, उनके मुताबिक घरों में नाच गाना आम हो जाएगा। आजकल डिश, टीवी, वीसीआर, कंप्यूटर्स और मोबाइल के जरिए सब हो रहा है। ऊंचे ऊंचे पुख्ता घरों की तामीर की ख्वाहिश होगी। आजकल के गरीब से गरीब तर लोगों के भी पक्के मकान होंगे जो सबके सामने हैं। मसाजिद से दज्जाल का तस्करा खत्म हो जाएगा। पानी की किल्लत होगी। इसकी सबसे बड़ी मिसाल इन दिनों हमारा वतन अजीज है। दज्जाल के खुरूज के बाद इसकी हैरान कुन ताकतों के बारे में मुख्तलिफ आ रहा है, मगर काबिल गौर दिलचस्प बात यह है कि कुदरत की जानिब से उसको अता की गई ताकतों के हवाले से यहूदी कौम बड़ी तेजी के साथ तजर्बात में मसरूफ है। रिवायात में है कि वो बारिश बरसाने पर कुदरत रखता होगा। मसनूई बारिश बरसाने का तजर्बा किया जा चुका है। बताया जाता है कि वो जमीन को तहबाला करने की कुदरत रखता होगा। अलास्का को कौन नहीं जानता, जिसके तहत हार्प में लगाए गए प्रोग्राम दुनिया में कहीं भी मसनूई तौर पर जलजले, सैलाब और सुनामी लाए जा सकते हैं। कयामत की निशानियों के मुताबिक दज्जाल को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फलस्तीन के इलाके लद में कत्ल करेंगे। यहूदी उस मकाम पर अपने मसीहा को फरार करवाने के लिए एयरपोर्ट तैयार कर चुके हैं, जहां दुनिया का इंतहाई तेज अपने मसीहा को फरार करवाने के लिए एयरपोर्ट तैयार कर चुके हैं। वाज़ेह है कि दज्जाल के KFIR रफ्तार तैयारा मौजूद है, जिसके माथे पर भी काफ पे रे तहरीर होगा। कयामत की एक निशानी में यहूदियों को पनाह देने वाले दरख्त गरकत का जिक्र भी है। आखिरी जंग में जब यहूदी मुसलमानों से छुपने के लिए पत्थरों, दरख्तों की ओट लेंगे, तो सिवाय गरकत के तमाम चीजें मुसलमानों को अपने पीछे यहूदियों की मौजूदगी का पता देंगी। और मारूफ और गैर मुल्की वेबसाइट्स के मुताबिक यहूदी गरकत के बागात तेजी से लगा रहे हैं। आखिरी जमाने में जब मुसलमान हर तरफ से मगलूब हो जाएंगे, मुसलसल जंगें होंगी, शाम में भी ईसाइयों की हुकूमत कायम हो जाएगी। उलमाए किराम बताते हैं कि सऊदिया, मिस्र, तुर्की बाकी न रहेंगे। हर जगह कुफार के मजालिम बढ़ जाएंगे। उम्मत आपसी खाना जंगी का शिकार रहेगी। अरब, खलीजी मुमालिक, सऊदी अरब वगैरह में भी मुसलमानों की बाकायदा पुरशौकत हुकूमत नहीं रहेगी। खैबर सऊदी अरब का छोटा सा शहर मदीना मुनव्वरा से 170 किलोमीटर के फासले पर है। उसके करीब तक यहूद और नसारा पहुंच जाएंगे और उस जगह तक उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। बच्चे कुचे मुसलमान मदीना मुनव्वरा पहुंच जाएंगे। उस वक्त हजरत इमाम मेहदी मदीना मुनव्वरा में होंगे। दूसरी तरफ दरिया तिब्रिया भी तेजी से खुश्क हो रहा है, जो कि हजरत मेहदी के ज़हूर से कबल मशरिक़ वस्ता के हालात को, खुसूसन मुसलमानों और सारी दुनिया के हालात को देखते हुए साफ नजर आता है कि दुनिया हौलनाकियों की जानिब बढ़ रही है। फ्रांस में हमलों के बाद फ्रांस और यूरोप भी आलमी जंग की बात कर चुके हैं। सवाल पैदा होता है कि इस आलमी जंग का मरकज कौन सा खित्ता होगा। वाज़ेह नजर आ रहा है मशरिक़ वस्ता ही मुतवक्के है। यहां भी हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बढ़ती रंजिशें और कशमकश से लगता है कि हालात गज़वा हिंद की तरफ रुख कर रहे हैं, क्योंकि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी कौम का एक लश्कर वक्त आखिर के नजदीक हिंद पर चढ़ाई करेगा और अल्लाह उस लश्कर को फतह नसीब करेगा, यहां तक कि वो हिंद के हुक्मरानों को बेड़ियों में जकड़ कर लाएंगे। अल्लाह उस लश्कर के तमाम गुनाह मुआफ फरमा देगा। फिर वो लश्कर वापस रुख करेगा और शाम में मौजूद ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के साथ जा मिलेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अगर मैं उस वक्त तक जिंदा रहा तो मैं अपना सब कुछ बेचकर भी इस लश्कर का हिस्सा बनूंगा। फिर जब अल्लाह में फतह नसीब करेगा तो मैं यानी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु जहन्नुम की आग से आजाद कहलाऊंगा। फिर जब शाम पहुंचूंगा तो ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम को तलाश करके उन्हें बताऊंगा कि मैं
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी रहा हूं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाते हुए इरशाद किया, बहुत मुश्किल आने वाले अदवार बड़े पुरफितन नजर आते हैं। और इसके मुतालिक भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत पर एक दौर ऐसा आएगा जिसमें फितने इतनी तेजी से आएंगे जैसे तस्बीह टूट जाने से तस्बीह के दाने तेजी से जमीन की तरफ आते हैं। लिहाजा अपनी नस्लों को अभी से तरबियत और ईमान की फिक्र फरमाइए। मोबाइल के बेजा इस्तेमाल से, देर रात तक जागने और यहूदी अंदाज अपनाने से नमाजों को तर्क करने से रोकिए, वरना आजमाइश का मुकाबला दुश्वार होगा। प्यारे दोस्तों, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये फरमाते हुए सुना कि कयामत के दिन मैदान हशर में लोगों को नंगे पांव और नंगे बदन जमा किया जाएगा, तो ये सब सुनकर हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मर्द औरत सबका यही हाल होगा और वो आपस में एक दूसरे को नंगा देखेंगे? यानी इस तरह तो औरतें मर्दों को और मर्द औरतों को नंगा देखेंगे, तो फिर सबको उरिया हालत में जमा करने में क्या मसलहत है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ आयशा, कयामत के दिन का मामला इससे भी कहीं ज्यादा सख्त और हौलनाक होगा कि कोई किसी की तरफ निगाह उठाकर देखना ही भूल जाएगा। मतलब ये कि कयामत के दिन मैदान हशर में गो तमाम लोग नंगे आएंगे, लेकिन हर शख्स की उरियानत एक दूसरे की निगाह से ओझल होगी। हर कोई किसी को नंगा नहीं देखेगा, क्योंकि उस दिन उसका मामला ऐसा ही होगा कि हर शख्स अपनी अपनी फिक्र में मुस्तगरक होगा। हर तरफ नामाए अमाल फैले होंगे और लोग हिसाब मुआखजे के मराहिल और कयामत की हौलनाकियों में इस तरह गिरफ्तार होंगे कि किसी को किसी की खबर ना होगी कि कौन किस हाल में है, और किसी को किसी की तरफ निगाह उठाकर देखने का मौका नहीं मिलेगा। जैसा कि कुरान करीम में फरमाया गया कि दोज़खी मुंह के बल चलकर मैदान हशर में आएंगे। प्यारे दोस्तों, ये बात तो तकरीबन सभी जानते हैं। जब कयामत का वक्त बिल्कुल करीब आ जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देंगे। तो हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सूर फूंकेंगे और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया तबाह बर्बाद होना शुरू हो जाएगी और रूए जमीन पर बसने वाली हर मखलूक, इंसान, जिन्नात, चरिंद परिंद, अलगर्ज, कोई भी चीज ऐसी बाकी ना होगी जो जिंदा हो। उस वक्त सबका नामो निशान मिट जाएगा और सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा और दिलकश और खूबसूरत नजर आने वाली जमीन पर हर तरफ वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि कौन है जिसकी आज बादशाही है, और कहा गया दुनिया के जब्बार और मगरूर बादशाह। उसके बाद एक लंबा अरसा खामोशी और सन्नाटे में गुजर जाएगा और उस लंबे अरसे का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को है। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो नए सिरे से जमीन व आसमान और फरिश्तों को पैदा करेगा। इंसानों को दोबारा जिंदा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला आसमान से बारिश नाजिल फरमाएगा, जिसके नतीजे में हर इंसान की रीढ़ की हड्डी से पूरा इंसानी ढांचा तैयार हो जाएगा और उस ढांचे पर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से गोश्त भी चढ़ जाएगा। नाज़रीन, इस तरह जब तमाम इंसान दोबारा जिंदा हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को दोबारा सूर फूंकने का हुक्म देंगे। उस वक्त तमाम इंसान नंगे पांव, नंगे बदन और बेखतना उठ खड़े होंगे, जिस तरह मां के पेट से पैदा हुए थे। और उस दिन अल्लाह तबारक व तआला का ये फरमान पूरा होगा, जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि तुम लोग फर्दन फर्दन हमारे पास हाजिर होगे, जिस तरह हमने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया था। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालैहि वसल्लम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे। उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया किराम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे और उसके बाद शहदा किराम, अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे और अहले ईमान उठेंगे। फिर वो काफिर, मुशरिक और मुनाफिक लोग अपने अपने अमाल के मुताबिक अपनी कब्रों से जिंदा उठेंगे। कोई अंधा होगा तो कोई बहरा होगा तो कोई लंगड़ा होगा, किसी को चूंटी की शक्ल में उठाया जाएगा और कोई शख्स अपने अमाल के मुताबिक सर के बल उठेगा। उस दिन काफिर गैर मुतवक्के जिंदगी के मनाजिर को देखकर शदीद खौफ और गम के अंदर मुब्तला हो जाएंगे और उनकी आंखें इस खौफनाक मंजर को देखने के बाद पत्थर हो जाएंगी
اور ان کافروں کے دل دہل جائیں گے اور کلیجہ منہ کو آ رہا ہوگا، نفس نفسی کا عالم ہوگا، کوئی غم گسار اور مددگار نہ ہوگا، اور اس دن نہ کوئی ایک دوسرے کو پوچھنے والا ہوگا، اور اہل ایمان بھی اپنے اعمال کے مطابق اپنی قبروں سے اٹھیں گے، اور اس دن شہداء اپنے بہتے ہوئے تازہ خون کے ساتھ اٹھ جائیں گے، اور جو شخص جس حالت میں فوت ہوگا وہ اسی حالت میں اپنی قبر سے اٹھے گا، یعنی جو گناہ کرتا ہوا مرا ہوگا وہ اسی گناہ کی حالت میں اٹھے گا، اور جو شراب پیتا ہوا مرا وہ اسی طرح شراب پیتا ہوا اٹھے گا، اور جو زنا کرتا ہوا مرا وہ اسی طرح زنا کی حالت میں اٹھے گا۔ پیارے دوستو، اس طرح جب تمام مخلوق زندہ ہو جائے گی اور اپنی اپنی قبر سے باہر نکل آئے گی، پھر اس کے بعد قبروں سے اٹھتے ہی ہر انسان پر 2 فرشتے مقرر کیے جائیں گے، اور فرشتے تمام لوگوں کو میدان حشر میں پہنچا دیں گے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ میدان حشر ملک شام کے علاقے میں قائم ہوگا، اور سب لوگوں کو اپنی اپنی قبروں سے اٹھ کر اس میدان میں جانا ہوگا، اور کفار میں سے جو لوگ اندھے اٹھیں گے میدان حشر میں پہنچیں گے، اور ٹھوکرے کھاتے گرتے پڑتے ہیں میدان حشر میں پہنچیں گے، اور جو لوگ چیونٹیوں کے جسم میں اٹھیں گے وہ لوگوں کے پاؤں تلے روندے جا رہے ہوں گے، اور جو لوگ سر کے بل اٹھ جائیں گے وہ لوگ انتہائی ذلت اور رسوائی کے ساتھ میدان حشر میں پہنچیں گے، اور بعض کافروں پر آگ مسلط کر دی جائے گی جو ان کافروں کو ہانک کر میدان حشر کی طرف لے جائے گی، اور اہل ایمان بھی اپنے عقائد اور اعمال کے مطابق میدان حشر کی طرف جائیں گے۔ کچھ اہل ایمان پیدل پہنچیں گے، اور بعض اہل ایمان اونٹوں پر سوار ہو کر میدان محشر میں پہنچیں گے۔ کسی اونٹ پر ایک شخص ہوگا تو کسی اونٹ پر 2 اور کسی اونٹ پر 10 آدمی بھی سوار ہوں گے۔ اس دن اللہ تبارک و تعالی کی تمام مخلوق اس خوفناک عالم میں چپ چاپ منزل کی طرف رواں دواں ہوگی، اور وہ منزل مقام محشر ہوگا۔ اس دن کسی کو اونچا سانس لینے کی جرت تک نہ ہوگی۔ اس دن ہر آدمی کو یہ احساس ہوگا کہ آج حساب کا دن ہے، اور آج اپنی زندگی میں کیے گئے تمام کرتوتوں کا پھل ملنے والا ہے۔ اس طرح تمام مخلوق میدان حشر میں پہنچ گئی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ اعلان کیا جائے گا کہ اے مجرموں، آج کے دن الگ الگ ہو جاؤ۔ اس وقت تمام لوگ الگ الگ گروپوں میں تقسیم ہو جائیں گے، اور کافر اور مشرک لوگ اپنی زندگی میں جس چیز کی پوجا کیا کرتے تھے اور جس کو اپنا خدا مانتے تھے وہ اسی گروہ میں شامل ہو جائیں گے، اور دوسری طرف ایمان والوں کو ان کے عقائد اور اعمال کے مطابق الگ الگ گروہوں میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ علماء کے ساتھ ہو جائیں گے، نیک اور نیک لوگوں کے ساتھ، عابد لوگ عابدوں کے ساتھ، اور متقین کے ساتھ گروہ میں شامل ہو جائیں گے۔ شہداء کے ساتھ اور مجاہدین کے ساتھ ہو جائیں گے۔ الغرض جو جس چیز کے ساتھ محبت کرتا ہوگا اور جن اعمال کے ذریعے اس نے اپنی زندگی گزاری ہوگی وہ اسی گروہ میں شامل ہو جائیں گے۔ اس دن بے نمازیوں کے صف میں کھڑے ہوں گے، اور روزوں کو چھوڑنے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور نافرمانوں کی صفوں میں کھڑے ہوں گے، اور اسی طرح زکات نہ دینے والے زکات نہ دینے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور زنا کرنے والے زنا کرنے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور شراب نوشی کرنے والے شراب نوشی کرنے والوں کی صفوں میں کھڑے ہوں گے، اور ماں باپ کے نافرمانوں کی صف میں کھڑے ہوں گے۔ میدان حشر میں تمام لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن ہوں گے۔ وہ دن سورج 1 میل کے فاصلے پر آگ برسا رہا ہوگا، اور زمین تپش کی وجہ سے دہک رہی ہوگی، اور جسم سورج کی آگ میں جل رہا ہوگا، اور زمین اتنی گرم ہو جائے گی کہ زمین پر پاؤں نہ رکھا جا رہا ہوگا، اور دور دور تک کہیں سایہ نظر نہ آ رہا ہوگا، اور لوگ اپنے اپنے عقائد و اعمال کے مطابق اپنے پسینے میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ کچھ لوگ اپنے گناہوں کے مطابق ٹخنوں تک پسینوں میں ڈوبے ہوں گے، اور کچھ لوگ سینے تک پسینے کے اندر ڈوبے ہوں گے، اور کچھ لوگ اپنے اعمال کے مطابق پورے کے پورے پسینے میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ بلکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میدان حشر میں جب حساب کتاب کی ابتدا ہوگی اور نامہ اعمال کھلنے شروع ہوں گے تو لوگوں کو پسینہ آئے گا، اور وہ پسینہ اس قدر بہے گا کہ زمین کے اندر 70 گز تک چلا جائے گا، اور ان کے لیے لگام بن جائے گا، یہاں تک کہ ان کے کانوں تک پہنچ جائے گا، یعنی وہ پسینہ ان کے دہنوں تک پہنچ کر لگام کی طرح ان کے منہ کو جکڑے گا، اور وہ بات چیت کرنے پر بھی قادر نہ ہو سکیں گے۔
प्यारे दोस्तों, हशर का यह खौफनाक दिन 50,000 साल का होगा और लोग भूख और प्यास और शदीद गर्मी की हालत में 50,000 साल तक खड़े रहेंगे और तमाम लोग तंग आकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज करेंगे, या रब्बुल आलमीन, हमें इस मुसीबत से निजात अता फरमा, चाहे हमें जहन्नुम में डाल दे। और प्यारे दोस्तों, जब अहले ईमान का नंबर आएगा तो अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत का अंदाज अहले ईमान से कुछ भला होगा। एक मोमिन आदमी को अल्लाह तबारक व तआला अपने करीब लाएगा और उस पर अपना अम्न और रहमत डाल देगा। और अल्लाह तबारक व तआला उस मोमिन से सवाल करेगा, तूने फला फला गुनाह किया था, तो उस वक्त मोमिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज करेगा, हाँ या रब्बुल आलमीन, मैंने फला फला गुनाह किया था। तो इस तरह अल्लाह ताला उसके बाद उसके गुनाहों के बारे में सवाल करता जाएगा और वो अपने तमाम गुनाहों का इकरार करता जाएगा। और उस वक्त वो मोमिन सोचने लगेगा, अब तो मैं जरूर हलाक हो जाऊंगा और जहन्नुम में डाल दिया जाऊंगा। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला की रहमत जोश में आएगी और अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि मैंने तेरे गुनाहों पर दुनिया में भी पर्दा डाला था और तेरे गुनाहों पर आज भी पर्दा डाल रहा हूं। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उस मोमिन को जन्नत भेज देगा। प्यारे दोस्तों, कयामत एक अटल हकीकत है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इत्तला फरमाई है। इसीलिए हजरत हुज़ैफा बिन यमान रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक कौल कुछ इस तरह से है कि सहाबाए किराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम कयामत की निशानियों के बारे में पूछा करते थे ताकि वो उन फितनों और शुरूर से अपने आप को बचा सकें। प्यारे दोस्तों, कयामत से पहले एक बहुत बड़ी निशानी यानी कयामत का बहुत बड़ा फितना दज्जाल होगा। यह दज्जाल बनी आदम की नस्ल से होगा। कुछ लोग ये समझते हैं कि दज्जाल किसी टेक्नोलॉजी या एक बहुत बड़ी कुव्वत का नाम होगा। नहीं दोस्तों, ये एक इंसान होगा। जिस तरह बनी आदम इंसान हुआ करते थे, ये भी इंसान होगा। अलबत्ता इसको दज्जाल इसलिए कहा जाता है कि दज्जाल के माने होते हैं फरेब और जादू के जरिए लोगों को वरगलाना, उनके अपने ऊपर अपनी बात मुसल्लत कर देना। जैसे जादूगर हाथ की सफाई दिखाता है और जो गेंद हाथ में पकड़कर वो गुम कर देता है, हालांकि दर हकीकत वो गेंद उसके हाथ में ही कहीं ना कहीं छुपी होती है, मगर वो अपने दजल और चालाकी से उसको ऐसे छुपा लेता है जिसे देखने वाला समझता है कि गेंद अचानक गायब हो गई है। इसी तरह दजल की बहुत सारी किस्में हैं। कुछ लोग नजरबंदी करके दूसरों को गुमराह करते हैं। कुछ लोग बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करके अपनी रफ्तार इतनी तेज कर लेते हैं कि उनका जादू और हेरा फेरी देखने वाला समझ नहीं पाता। कुछ लोग ऐसे फन हासिल कर लेते हैं जिससे वो दूसरों को यरगमाल बना लेते हैं। तो प्यारे दोस्त गिरामी, ये जितने भी दजल और फरेब इस दुनिया में मौजूद हैं, दज्जाल उनमें से सबसे बड़ा फरेब होगा, सबसे बड़ा धोखा होगा, सबसे बड़ा जालसाज होगा। इसलिए इसका लफ्ज दज्जाल है, यानी बहुत बड़ा फितना। बाज रिवायात में लिखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद इस फितने से पनाह मांगा करते थे और अल्लाह ताला से दुआ किया करते थे, या अल्लाह मुझे इस फितने दज्जाल से अपनी पनाह में रखना। बल्कि बाज औकात इसकी तलकीन फरमाते थे कि हम सब भी ये दुआ पढ़ा करें। मगर दोस्तों, हम लोगों ने दज्जाल को बहुत ही छोटा और आम सा फितना समझ लिया है। हम ये समझते हैं कि किसी मालूमात की जरूरत नहीं, बस जब वो फितना आएगा तो देखा जाएगा। हालांकि ये बहुत गलत बात है। इसकी आगाही होना हम सब के लिए जरूरी है। जैसा कि आपको मालूम हो चुका है कि दज्जाल नाम का मतलब क्या है। अब ये समझ लीजिए कि दज्जाल एक आंख से काना होगा और बाज लोगों ने लिखा है कि उसकी एक आंख होगी, दूसरी आंख का नामो निशान तक ना होगा। लेकिन इसी तरह बाज लोगों ने यह भी लिखा है कि उसकी दोनों आंखें होंगी मगर एक आंख से काना होगा और देखने की सलाहियत नहीं होगी। ये उसकी सबसे बड़ी निशानी है। बल्कि अहले ईमान को उसके माथे पर कुफ्र लिखा भी नजर आएगा। प्यारे दोस्तों गिरामी, ये इतना सख्त और इतना खतरनाक फितना होगा कि आपकी सोच से कहीं बाहर होगा। ये दज्जाल और कज्जाब तकरीबन हर चीज में रद्दोबदल की कुदरत रखता होगा। ये मादरजात अंधों को ठीक कर देगा, बीमारों को शिफा दे देगा, मुर्दों को जिंदा कर देगा, कहत के दौर में बारिश बरसाएगा। जब एक जगह बारिश बरस रही होगी तो ये बादलों को हुक्म देगा कि यहां से हटकर फला जगह पर बरसना शुरू कर दो। इसी तरह एक जगह बारिश रुक जाएगी और दूसरी जगह शुरू हो जाएगी। ये लोगों के हालात बदलने पर भी कादिर होगा। अच्छे खासे बंदे को मर्ज में मुब्तला कर देगा और इंतहाई बीमार और ज़ईफ आदमी को बिल्कुल तंदुरुस्त और तवाना कर देगा। किसी इलाके से गुजरते हुए वहां के मुर्दों को जिंदा करके दिखाएगा। इसी तरह वो मुर्दे बोलने लगेंगे और जिंदों जैसी हरकतें करेंगे।
دنیا میں لاکھوں کروڑوں لوگ اس فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے، وہ اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے اور اس کو ایک بہت بڑی سپر طاقت سمجھیں گے۔ یہ اپنے سامنے لوگوں کو عذاب دیا کرے گا اور ان کو اٹھا کر دوزخ میں ڈال دے گا، کیونکہ اس کے پاس ایک نقلی دوزخ اور نقلی جنت بھی ہوگی، جیسا کہ لکھا ہے کہ اس کے دائیں طرف جنت ہوگی اور بائیں طرف جہنم ہوگی۔ مگر دوستو، اس فتنے سے بالکل نہیں گھبرانا۔ جس شخص کو دجال اپنی جہنم میں ڈالے گا وہ جنتی ہو جائے گا، اور جس کو جنت میں ڈالے گا وہ شخص جہنم میں پہنچ جائے گا۔ اس لیے اس فتنے کی سرکوبی اور اس سے بچنے کا طریقہ ایک ہی ہے کہ اس کے بارے میں مکمل آگاہی اور جانکاری پھیلائی جائے۔ یہ ایسا خطرناک فتنہ ہوگا کہ دجال کذاب اپنے لوگوں کو زندہ کر کے دکھائے گا، کسی شخص کو قتل کرے گا اور پھر فوراً اس کو زندہ کر کے دکھائے گا، حتیٰ کہ بعض لوگوں نے لکھا ہے کہ ایک شخص کو آرے سے قتل کرے گا اور اس کے 2 حصے کر دے گا، پھر اس کو زندہ کر کے دکھائے گا۔ اس کے ساتھ کروڑوں لوگ جو اس کو ماننے والے اور اس کی سپر طاقت کے قائل ہو چکے ہوں گے، وہ اس پر مزید پختہ ہو جائیں گے، حتیٰ کہ یہ خدائی دعویٰ کر دے گا۔ یہ دعویٰ کرے گا کہ اتنے عرصے سے جس خدا کی تم پرستش کر رہے ہو، جس کو تم غیب مانتے تھے اور جس کو تم نے دیکھا نہیں تھا، وہ خدا میں ہی ہوں۔ لوگ اس فتنے میں بہت جلد مبتلا ہو جائیں گے، کیونکہ وہ ہر طرح کی سپر طاقت اس کے پاس دیکھ چکے ہوں گے۔ مگر دوستو، حدیث میں ایک بہت ہی زبردست بات آئی ہے جس پورے فتنے کا بڑا علاج ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ لوگوں، دجال تمہیں سب کچھ کر کے دکھا سکتا ہے اور خدائی کا دعویٰ بھی کرے گا، مگر ایک بات یاد رکھنا، وہ آنکھ سے اندھا ہوگا اور تمہارا خدا جس کی تم عبادت کرتے ہو وہ ہر عیب سے پاک ہے، وہ کبھی بھی معذور نہیں ہو سکتا اور نہ ہی کسی جسم کا محتاج ہے۔ اس کی ذات میں ہر قسم کی اچھائی موجود ہے اور اس کی ذات ہر قسم کی برائی سے پاک ہے۔ اس لیے دوستو، حدیث کے یہ الفاظ ضرور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارا خدا آنکھ سے معذور نہیں ہے۔ اس کا پورا حلیہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دجال پست قد، موٹی جسامت والا، بڑے سر والا ہوگا، دونوں آنکھوں میں سے ایک کانی ہوگی، اس کے سر کے بال سخت اور گھنے ہوں گے، اس کی جلد کا رنگ سفید مائل ہوگا، اس کی دونوں پنڈلیوں کے درمیان فاصلہ زیادہ ہوگا اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کاف فے رے لکھا ہوگا، جس کو ہر مومن شخص بآسانی پڑھ لے گا۔ دوستو، دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے ضرور دعا مانگا کریں اور اس کے تعوذ کے الفاظ اپنے قریبی عالم دین سے سیکھ لیں۔ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ صرف وہی شخص اس فتنے سے بچ سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ بچانا چاہے۔ اگر آپ عربی یاد نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا یاد کر لیں کہ اللہ تعالیٰ سے یوں دعا مانگتے رہیں کہ یا اللہ، ہم سب کو فتنہ دجال سے محفوظ فرما، ہم فتنہ دجال کے شر سے تیری پناہ میں آتے ہیں۔ یا اللہ، ہمارے ایمان کو ہر حال میں سلامت رکھنا، اس ایمان پر ہمارا جینا مرنا ہو۔ ہم اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، اب بھی وقت ہے کہ اس نبی کی سنتوں کو اپنا لیں اور ان کی شفاعت کے امیدوار بن جائیں اور اللہ پاک سے روز قیامت کے غضب سے پناہ مانگیں۔ یا اللہ، ہم سب سے راضی ہو جا میرے مولا، اپنے غضب سے محفوظ فرما۔ پیارے دوستو، یاد رکھیں، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئیوں کی طرح آپ کی تعلیمات بھی سچی اور برحق ہیں، اسی میں دنیا اور آخرت کی نجات ہے۔ اس لیے ہمیں یہ فکر کرنا ہوگی کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کریں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ سب حضرات کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا نگہباں ہو۔ آخر میں پیارے دوستو، ہم نے ہر ویڈیو کے اختتام پر ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ کریم اس کی تقدیر کو بدل دے گا۔ پہلے میرے تمام ساتھی، مائیں، بہنیں سب مل کر میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیں اور کثرت کے ساتھ کمنٹس میں آمین لکھیں۔ اللہ اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تقدیر بدل دے گا۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، ہم تیرے گناہگار بندے، ہم تیرے خطا کار بندے، ہم تیرے عاجز بندے،
तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरे आगे दुआ के लिए हाथ फैलाते हैं। हमारी खताओं को मुआफ फरमा, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा छोटे बड़े सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों की तुझसे मुआफी मांगते हैं। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल इज्जत, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल कर ले। ऐ पाक परवरदिगार, हम सबको सच्चा और पक्का मुसलमान बना दे, हम सबको इस्लाम पर इस्तकामत नसीब फरमा दे, हमें कामिल और पुख्ता ईमान वाला बना। ऐ पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार कर दे। ऐ अल्लाह, हमारे दीन इस्लाम की हिफाजत फरमा, मुसलमानों को दीन और दुनिया में इज्जत अता फरमा। ऐ अर्शे मौला के मालिक, ऐ हिकमत वाले, ऐ कायनात के रब, हमारे दिलों को गुमराह होने से बचा, जिस तरह से पहली कौमें गुमराह हुई हैं और जिस तरह से पहली कौमों ने अपने अंबिया की नाफरमानी की है। ऐ अल्लाह, तू हमें ऐसी नाफरमानी से बचा। ऐ अल्लाह, तू हमें उन अजाबों से बचा जो तूने पिछली कौमों पर नाजिल किए हैं। ऐ अल्लाह, तू हमें उन तमाम गुनाहों से बचा जिन गुनाहों में पिछली कौमें मुब्तला हुई हैं। ऐ मौलाए करीम, तू हमारी हिफाजत फरमा हर उस फेल से जो तेरी नाराजगी और तेरे गजब का सबब बना। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगी को अपनी चाहत के मुताबिक ढाल दे, हमें सिर्फ और सिर्फ नेकी की तौफीक अता फरमा, हम नेकी की बातों को सुनने वाले बन जाएं और उन पर अमल करने वाले बन जाएं, और नेकी की बातों को फैलाने की हमें तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, ये दौर फितने का दौर है, उम्मत के अंदर हर तरह के गुनाह पाए जाते हैं, तो हमारे हाल पर रहम फरमा और हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, तू करीम है, तू रहीम है, तू रहमान है, तू गफूर रहीम है, तो हमारे गुज़िश्ता गुनाहों को माफ फरमा दे और आइंदा के लिए हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे तन मन, हमारे दिल को, दिमाग को, रूह को, जिस्म को पाकीज़ा बना दे, हमारे दिलों पर लगे जंग को, हमारे दिलों पर जमी गंदगी और मैल को अपनी रहमत से धो डाल। ऐ अल्लाह, हमें अपने अज़ाब और रुसवाई से बचा। ऐ पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों की अफलास, सुस्ती और गफलत से हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इस्लाम का बोल बाला फरमा, इस्लाम का झंडा बुलंद फरमा। ऐ अल्लाह, कुल उम्मत मोहम्मदिया को हश्र की रुसवाई से पनाह इनायत फरमा। ऐ अल्लाह, हमसे राजी हो जा, हम शैतान और नफ्स के शर से बचा, हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा। ऐ पाक परवरदिगार, हमारे कदमों को सिराते मुस्तकीम पर कायम रहने वाला बना दे, हम पर अपनी खास रहमत नाजिल फरमा और अपने कहर और गजब से बचा ले। ऐ अल्लाह, हमें उन लोगों की सोहबत अता फरमा जो कि तेरे पसंदीदा बंदे हों और हमें तुझसे करीब कर दें, जो तेरी याद दिलाते रहें और हमें ईमान में इजाफे का सबब बने और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने और हमारी नेकी के सफर की मंजिल जन्नत हो और तेरी रजा का हुसूल हो। ऐ अल्लाह, हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमजोर कर दें, हमें वो दौलत ना दे जिसकी खातिर हम दूसरों को गरीब समझें, हमें वो इल्म ना दे जिसे हम अपने सीने में छुपा कर रखें, हमें वो बुलंदी ना दे कि हमें पस्ती में कुछ नजर ना आए, हमें वो सब कुछ दे जो हम दूसरों में बांट सकें और सबके बराबर हो जाएं। ऐ पाक परवरदिगार, कोई काम आसान नहीं मगर तू जिसे आसान कर दे और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। या अल्लाह, जितने भी मुसलमान बहन भाई मुश्किल में हैं, उनकी मुश्किलात को आसान फरमा दे। या अल्लाह, हमें कभी भी किसी भी हालात में, मुश्किलों और परेशानियों में, खुशियों में, राहतों में कभी भी अकेला मत छोड़ना। ऐ पाक परवरदिगार, हमारी कोशिश यही है कि हम नेकी की बात को फैलाएं ताकि तमाम इंसान इन गुनाहों से खुद को बचा सके जिन गुनाहों की वजह से गुज़िश्ता कौमों पर अजाब नाजिल हुए। ऐ मौलाए करीम, नेकी की इन बातों को फैलाने में तू हमारी मदद और नुसरत फरमा और हमें नेकी की बातों को फैलाने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, नेकी की बातों को फैलाने की हमारी इस कोशिश को कबूल फरमा
اور ہماری اس کاوش کو ہماری نجات کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ، ہماری ان تمام حاجات کو، ہماری ان تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوئیں یا جو ہمارے دلوں میں ہیں، اپنے حضور شرف قبولیت عطا فرما۔ ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ہماری جھولی کو بھر دینا۔ اے تمام جہانوں کے مالک، دنیا سے رخصت ہوتے وقت ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمانا۔ آمین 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 یا رب العالمین۔